अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 1922 में ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट हावर्ड कार्टर इजिप्ट में अपनी साइट पर काम कर रहे थे। वो एक माहिर आसार कदीमा थे और मिस्र के पहाड़ों में दफन इन राजों की खोज में थे जो दुनिया से अब तक पोशीदा थे। वो इसी खोज में थे कि अचानक इनकी नज़र सीढ़ियों जैसी किसी चीज पर पड़ी। इस मंजर ने इनको चौंका कर रख दिया और वो निहायत परेशान हुए और इन्हें हैरत ये थी कि वो सीढ़ियां पहाड़ के अंदर जा रही थी और यूं इनसे रहा ना गया और उन्होंने वहां पर अपनी टीम के साथ खुदाई का काम शुरू कर दिया। इसकी टीम ने खुदाई की और इसने मजीद सीढ़ियां दरियाफ्त की। कई फीट की खुदाई के बाद ये मंजर देखा गया कि किंग्स वैली के पहाड़ के बीचों बीच एक और मकबरा मिला है। हैरत की बात यह थी कि वो मकबरा इससे पहले कभी दरियाफ्त नहीं हुआ था, मगर इसके बारे में कई माहिरीन ने प्रेडिक्शंस दी हुई थी कि एक मकबरा ऐसा भी है जो कई हजार सालों से अनछुआ है, जिस तक पहुंचने के लिए एक ही दरवाजा बनाया गया था और वो दरवाजा पिछले 3,500 सालों से बंद है। और यूं कार्टर को 3,500 साल पहले बंद किया हुआ दरवाजा मिल गया था। लेकिन जब आर्कियोलॉजिस्ट की टीम अंदर दाखिल हुई तो उन्होंने ऐसा क्या देखा जिसकी वजह से वो हक्का बक्का रह गए, और क्यों कार्टर की यही खोज इसकी मौत की वजह बनी। जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहें। ज़ेप टीवी की वीडियोस में एक बार फिर दिल की अताह गहराइयों से खुशामदीद। दोस्तों, हावर्ड ने जब वहां से पत्थर हटाए और वो कदीम दरवाजा खोलने के बाद अंदर गया तो इसने देखा कि वहां वो चेंबर हजारों लाखों कीमती जेवरात और सोने से लदा हुआ था। इस चेंबर में तमाम चीजें प्योर गोल्ड से बनी हुई थी, जिसमें जेवरात, मुजस्समे, बोट, कपड़े और आराइश का सामान सब सोने से बना हुआ था। मकबरे के अंदर एक और चेंबर भी मौजूद था जिसके अंदर एक मम्मी भी मौजूद थी। बाकी तमाम खजाना एक तरफ, जो इस मम्मी के ऊपर कफन था सिर्फ वही 90 किलो खालिस सोने से बना हुआ था। माहिरीन को इस बात ने बड़ा परेशान किया कि वहाँ के लोगों के पास इतने कीमती पत्थर और इतनी मिकदार में सोना कहाँ से आया। तो उन्होंने इसकी मालूमात निकलवाना शुरू की और वो इस खालिस और खरे सोने की तलाश में बहुत सी जगहों पर मारे मारे फिरे, क्योंकि इतनी बंजर जमीन में इस कदर सोना कहाँ से आया ये भी एक राज था जिस पर हम एक और वीडियो में बात करेंगे। इसी मकबरे में कदीम जुबान और तस्वीरों में दर्ज कुछ तहरीरें भी बड़ी खूबसूरती से डिजाइन की गई थी। इस चैम्बर की दीवारों पर जो कलर हुए थे वो आज भी बहुत खूबसूरत, शौक और अपनी तरफ माइल करने वाले थे, क्योंकि ये पहला मकबरा था जो चोरों और लुटेरों से महफूज था। वहाँ की हर चीज इन चोरों और लुटेरों के हाथों बर्बाद होने से बच गई थी। लेकिन वहाँ के माहिरीन को ये समझ नहीं आ रहा था कि ये मम्मी आखिर है किसकी और यहाँ लगी हुई पेंटिंग्स किस चीज का इशारा दे रही हैं। बाकी मकबरे तो लूट लिए गए, ये वाला कैसे बच गया? मजीद मालूमात हासिल करने के लिए कार्टर ने इसका कफन खोला और इसकी लाश का DNA टेस्ट करवाया और वहां पर पड़े मकबरों की लाशों में से इस टेस्ट को मैच करने के बाद इसे ये मालूम हुआ कि ये लाश एक 18 साल के बादशाह की है जिसका नाम तूतनखामून था। ये मिस्र के बादशाहों में हुक्मरानी करने वाला 18th डायनेस्टी का बादशाह था। दोस्तों, हामून एंशिएंट इजिप्शियंस के एक देवता का नाम था जिसकी वो इबादत किया करते थे। तूतनखामून इजिप्ट में एक मशहूर फिरौन बादशाह के नाम से जाना जाता था। क्योंकि ये बहुत छोटी उम्र में बादशाह बना था इसलिए लोग इसे अपना देवता यानी अपना खुदा मानते थे। लेकिन इसका मशहूर होना सिर्फ इसीलिए नहीं था कि ये छोटी उम्र में बादशाह बना, बल्कि इसके सोने की जखीरे की वजह से भी ये लोगों के दिलों में राज करता था। और फिर 19 साल की उम्र में एक पुरस्रार तरीके से मौत का शिकार हुआ और इसकी पुरस्रार मौत लोगों के दिमाग में बस गई थी। ये वो वाहिद बादशाह था जो मरने के बाद अपनी असल हालत में दरियाफ्त हुआ। अब ये कैसे मुमकिन था कि इतने हजारों साल बाद भी इसकी लाश असल हालत में मौजूद थी? जब मजीद तहकीक की गई तो मालूम हुआ कि इस दौर में भी वो लोग लाशों को हनूत यानी प्रिजर्व करने के लिए कुछ खास किस्म के केमिकल इस्तेमाल किया करते थे, जिससे इनके बादशाहों की लाश असल हालत में बरकरार रह सके। अब सवाल ये था कि तूतनखामून की लाश के पास इतना वाफिर मिकदार में इस तरह का सामान और इतना सोना रखा ही क्यों था? मजीद तहकीकात पर मालूम हुआ कि एंशिएंट इजिप्शियंस का मानना था कि तमाम बादशाह या फिरौन कई साल बाद दोबारा जन्म लेंगे। जब ये लोग दोबारा पैदा होंगे तो इन्हें इनके रोजमर्रा की चीजों की जरूरत होगी जिसके वो आदी थे, और वो इनकी तमाम चीजें इनके साथ ही दफना दिया करते थे ताकि इनके बादशाह जब दोबारा जन्म लें तो इन्हें अपनी चीजें ढूंढने में कोई परेशानी ना हो और वो लोग दोबारा जन्म लेने पर अपने पुराने लाइफ स्टाइल को वहीं से अपना सकें जहाँ से इनकी ये जिंदगी खत्म हुई थी। हालांकि इनकी ये बेजा और बेवकूफाना सोच थी कि बादशाह को मरने के बाद दोबारा जिंदगी मिलती होगी। किंग तूतनखामून के मकबरे से 5,398 चीजें बरामद की गई
جس میں بادشاہ کے روزمرہ کے استعمال کی چیزوں سے لے کر سونے کا تخت، سونے کا نقاب، وزنی خالص سونے سے بنا ہوا تختہ جس پر اس کی لاش کو لٹایا گیا تھا، اور اس کی سونے سے بنی ہوئی بگی، سونے سے بنی کشتی جس پر وہ سفر کیا کرتا تھا اور مچھلی کا شکار وغیرہ بھی کرتا تھا۔ یہ خزانہ تو اپنی جگہ موجود ہے، لیکن جو بات سب سے زیادہ حیران کن تھی وہ یہ تھی کہ کنگ جو چپل پہنتا تھا وہ بھی خالص سونے سے بنی ہوئی تھی۔ اس نے صرف 10 سال بادشاہت کی، تمام جنگوں میں جا کر اس نے فتح پائی، چھوٹی سی عمر میں ہی اس نے کامیابی اور جیت حاصل کی اور جنگ کے میدان میں فتح کے جھنڈے گاڑ دیے۔ اس نے اپنی سلطنت کو بخوبی نبھایا۔ وہ بہت اچھا شکار باز اور نشانہ لگانے میں ماہر بادشاہ تھا، پر آہستہ آہستہ اس کو بیماریوں نے گھیر لیا اور 19 سال کی عمر میں اس کو ملیریا بخار کی وجہ سے اس دنیا کو چھوڑ کے جانا پڑا۔ دوستو، اینشینٹ ایجپشنز کا یہ ماننا بھی تھا کہ جو شخص کسی بھی فرعون کی قبر یا ان کا مقبرہ کھولے گا وہ جلد ہی برے طریقے سے اس دنیا سے چلا جائے گا یا ہلاکت پائے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ آخرکار 1939 میں یہ تمام باتیں دریافت کرنے والا ہاورڈ کارٹر اس دنیا سے چل بسا۔ توت عنخ آمون کے مقبرے کو جب کارٹر نے اپنی ٹیم کے ساتھ کھولا اور اس پر کام کرنا شروع کیا اور اس کا ڈی این اے ٹیسٹ کروایا تو اس پر اور اس کی ٹیم پر اس کی نحوست طاری ہو گئی، اور وہ جلد ہی اپنی ٹیم کے ساتھ حیرت انگیز طریقے سے موت کے منہ میں چلا گیا، اور وہ تمام پر اسرار طریقے سے مرنے لگے، جس کی سب سے بڑی مثال لارڈ کرنل وان کی دی جاتی ہے، جس نے ہاورڈ اور اس کی ٹیم کو اس کام کے لیے ہائر کیا تھا۔ نومبر 1922 میں جب توت عنخ آمون کا مقبرہ کھولا گیا، جہاں لارڈ کرنل وان بھی موجود تھا، اور مقبرہ دریافت ہونے کے بعد ہی کرنل وان کو ایک مچھر کاٹتا ہے اور وہاں ایک گہرا کٹ لگ جاتا ہے جو زخم بھرنے کے بجائے مزید بڑھتا چلا جاتا ہے، اور یوں اپریل 1923 میں لارڈ کرنل وان اس دنیا سے چلا گیا، اور ایک کے بعد ایک اموات ہونے کے باعث 1939 میں اس پروجیکٹ کو بند کر دیا گیا۔ لیکن پھر کئی سالوں بعد جب ٹیکنالوجی بھی اپنے عروج پر تھی اور اس کام کو ایک بار پھر سے شروع کیا گیا، عالیہ اسماعیل نے ہاورڈ کارٹر کے جانے کے بعد ان کی دریافت کیے ہوئے مسئلے پر غور کیا، اور پھر وہ مزید جواب ڈھونڈنے کے لیے میدان میں اتر آئیں، اور یوں عالیہ بھی ان سوالوں کی کھوج میں لگ گئی جن کے جواب ہاورڈ اپنی زندگی میں نہ ڈھونڈ پائے تھے، جیسا کہ 3500 سال پہلے کیا ہوا تھا، کیسے اس بادشاہ کی اتنی کم عمر میں موت ہوئی، اور باقی تمام ٹومب تو لوٹ لیے گئے تھے لیکن یہ ٹومب اب تک لٹیروں سے آخر کیسے بچ گیا تھا۔ تو عالیہ نے تمام چیزوں پر غور کیا اور اس نے تمام تصاویر اور پینٹنگز منگوائی جو اس مقبرے سے دریافت ہوئی تھی۔ اس نے ان تمام تصاویر کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے اسکین کیا، اور ان پر نہایت غور کرنے کے بعد اسے یہ معلوم ہوا کہ پینٹنگز نہایت ہی گیلی دیوار پر کی گئی تھی جس کا پلاسٹر ابھی تک گیلا تھا۔ اسے یہ سوال پریشان کر رہا تھا کہ ایسی کون سی بات تھی، کیا پینٹنگز کرنے والوں کے پاس اتنا ٹائم بھی نہ تھا کہ وہ پلاسٹر سوکھنے کا انتظار کرتے۔ پھر عالیہ نے دوبارہ بادشاہ کا ڈی این اے ٹیسٹ کروایا، جس سے انہیں یہ معلوم ہوا کہ 18 سال کی عمر میں مرنے کے علاوہ وہ بہت سی بیماریوں میں بھی مبتلا تھا۔ اس کا الٹا پاؤں کام نہیں کرتا تھا، اس کی ریڑھ کی ہڈی بھی ٹیڑھی تھی، اس کو کئی بار ملیریا کا اٹیک بھی ہو چکا تھا۔ ڈاکٹرز کا ماننا ہے کہ اس کی موت بھی اچانک ملیریا کی وجہ سے ہوئی تھی، اس لیے شاید ان کے پاس اتنا بھی وقت نہیں تھا کہ وہ دیوار پر پلاسٹر سوکھنے کا انتظار کرتے، کیونکہ ان کے بادشاہ کی موت ہو چکی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈی این اے نے یہ بھی بتایا کہ اس کے ماں باپ آپس میں سگے بہن بھائی تھے، اور پھر سگے بہن بھائی جب آپس میں شادی کر لیں تو ان کی اولادوں میں اس طرح کی بیماریاں پیدائشی جنم لیتی ہیں، اس لیے وہ ہمیشہ بیمار رہتا تھا اور جلد مر گیا۔ اس کے بعد ایک اور سوال جو عالیہ کو پریشان کر رہا تھا وہ یہ تھا کہ یہ مقبرہ اب تک باقی کیسے رہا اور یہاں کا قیمتی سامان اب تک محفوظ کیسے رہا۔ تو اس نے اس مقبرے کو ڈرون کیمرے کی مدد سے جانچا۔ اس نے ڈرون کیمرے کو قریبی پہاڑوں سے گزارا تو اسے یہ احساس ہوا کہ جہاں وہ مقبرہ بنا ہے اس کے اوپر پہاڑ پر کسی زمانے میں پانی پایا جاتا تھا، اور زلزلے کی وجہ سے وہ تمام پتھر اس مقبرے کے دروازے پر ڈھیر ہو گئے تھے۔ اسی وجہ سے وہ مقبرہ چوروں اور لٹیروں کی آنکھوں سے اوجھل ہو گیا اور اس کا خزانہ بچ گیا تھا۔ آج بھی مصر میں ان تمام چیزوں پر تحقیقات جاری ہیں، اور ہر بار کی طرح ان چیزوں کو دریافت کرتے ہوئے ہمیشہ ہی کسی نئی کھوج کی تحقیق شروع ہو جاتی ہے۔ مصر جس پر کئی برسوں سے تحقیقات جاری ہیں، آج بھی ہزاروں انچھوئے رازوں کو اپنے اندر سمائے ہوئے ہے، جو وقت کے ساتھ ساتھ جب بھی منظر پر آتے ہیں تو دنیا کو حیرت زدہ کر دیتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اسے اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ پھر ملاقات ہوگی ایک اور نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔